दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हर चीज़ फ़ानी है। एक ना एक दिन सबको इस दुनिया को छोड़कर जाना है। सबको मौत आनी है। मौत बरहक है, इसमें कोई भी शक नहीं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कब्र के पहले 24 घंटों के बारे में, यानी इंसान को दफनाने के बाद पहले 24 घंटों में उसके साथ क्या होता है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो के आखिर तक हमारे साथ बने रहे। दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है कि कब्र में दाखिल होने के बाद सबसे पहले हमारे साथ क्या होगा। वो लम्हा बेहद सख्त होगा कि जब इंसान को कब्र में दफना दिया जाएगा और वो इंसान की ज़िंदगी की मुश्किल तरीन रातों में से एक रात होती है। इसके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सुना, कब्र की पहली रात इंसान की मुश्किल तरीन रातों में से एक रात है कि जब इंसान इस दुनिया से कूच कर जाता है और लोग उसे दफनाकर छोड़कर चले जाते हैं। बस वो इंसान रोता रहता है और वो शख्स अपने दोस्त अहबाब को रोकने की कोशिश भी करता है, लेकिन सब उसे छोड़कर चले जाते हैं। वो चिल्लाता रहता है कि मुझे छोड़कर ना जाओ, लेकिन उसकी आवाज़ कोई नहीं सुनता। और ये वो जगह है जहाँ हर शख्स अकेला रह जाता है। चुनांचे हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि एक दिन हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी के जनाजे में कब्रिस्तान गए। जब कब्र पर पहुँचे तो देखा कि अभी कब्र नहीं बनाई जा सकी है। इस वजह से नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बैठ गए और हम भी आपके आसपास अदब के साथ इस तरह बैठ गए कि जैसे हमारे सरों पर परिंदे बैठे हैं, यानी इस तरह खामोश दम सादे बैठ गए कि जैसे हम में कोई हरकत ही नहीं रही। अल्लाह के प्यारे हबीब, हमारे और आपके प्यारे आका हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुबारक हाथ में एक लकड़ी थी जिससे आप ज़मीन खोद रहे थे। आपने सर मुबारक उठाकर फरमाया कि कब्र के अजाब से पनाह मांगो। 2 या 3 बार यही फरमाया। फिर फरमाया कि बेशक जब मोमिन बंदा दुनिया से जाने और आखिरत का रुख करने को होता है तो उसकी तरफ आसमान से फरिश्ते आते हैं जिनके सफ़ेद चेहरे सूरज की तरह रोशन होते हैं। उनके साथ जन्नती कफन होता है और जन्नत की खुशबू होती है। ये फरिश्ते इतने होते हैं कि जहाँ तक इनकी नज़र पहुँचे वहाँ तक बैठ जाते हैं। फिर हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं, यहाँ तक कि उसके पास बैठ जाते हैं और फरमाते हैं कि ए पाक रूह, अल्लाह की मगफिरत और उसकी रज़ामंदी की तरफ निकल कर चल। चुनांचे उसकी रूह इस तरह आसानी से निकल जाती है जैसे छोटी मश्क में से पानी का कतरा बहता हुआ बाहर आ जाता है। तो उसे हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम उनके हाथ में ले लेते हैं। उनके हाथ में लेते ही दूसरे फरिश्ते जो दूर तक बैठे होते हैं पल भर भी उनके हाथ में नहीं छोड़ते, यहाँ तक कि उसे लेकर उसी कफन और खुशबू में रखकर आसमान की तरफ चल देते हैं। इस खुशबू के बारे में इरशाद फरमाया कि ज़मीन पर जो कोई भी अच्छी से अच्छी खुशबू मुश्क की पाई जाती है उस जैसी वो खुशबू होती है। फिर फरमाया कि उस रूह को लेकर फरिश्ते आसमान की तरफ चढ़ने लगते हैं और फरिश्तों की जिस टोली पर भी उनका गुजर होता है वो कहते हैं कि ये कौन पाक रूह है। वो उसका अच्छे से अच्छा नाम लेकर जवाब देते हैं जिसे दुनिया में उसे बुलाया जाता था कि फुला का बेटा फुला है। इसी तरह पहले आसमान तक पहुंचते हैं और आसमान का दरवाज़ा खुलवाते हैं। चुनांचे दरवाजे खोल दिए जाते हैं और वो इस रूह को लेकर ऊपर चले जाते हैं, यहाँ तक कि 7वें आसमान तक पहुँच जाते हैं। हर आसमान के करीबी फरिश्ते दूसरे आसमान तक उसे विदा करते हैं। जब 7वें आसमान तक पहुँच जाते हैं तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे बंदे को इल्लियीन की किताब यानी नेकों के दफ्तर में रख दो और उसे ज़मीन पर वापस ले जाओ, क्योंकि मैंने इंसान को ज़मीन से ही पैदा किया है और फिर उसी में उसको लौटा दूंगा, फिर उसी से दोबारा निकाल लूँगा। चुनांचे उसकी रूह उसके जिस्म में वापस कर दी जाती है। इसके बाद 2 फरिश्ते उसके पास आते हैं जो आकर उसे बिठाते हैं और उससे सवाल करते हैं कि तेरा रब कौन है। वो जवाब देता है कि मेरा रब अल्लाह है। फिर उससे पूछते हैं कि तेरा दीन क्या है।
وہ جواب دیتا ہے کہ میرا دین اسلام ہے۔ پھر اسے پوچھتے ہیں کہ یہ کون سا ہمارے اندر بھیجے گئے؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ پھر اس سے دریافت کرتے ہیں کہ تیرا عمل کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میں نے اللہ کی کتاب مان لایا اور اس کی تصدیق کی۔ اس کے بعد ایک منادی یعنی آواز دینے والا آواز دیتا ہے جو اللہ کا منادی ہوتا ہے کہ میرے بندے نے سچ کہا، سو اس کے لیے جنت کے بچھونے بچھا دو اور اس کو جنت کے کپڑے پہنا دو اور اس کے لیے جنت کی طرف دروازہ کھول دو۔ چنانچہ جنت کی طرف دروازہ کھول دیا جاتا ہے، جس کے ذریعے جنت کا آرام اور خوشبو اس کی قبر میں آنے لگتی ہے۔ اس کے بعد ایک بہت ہی خوبصورت چہرے والا، بہترین کپڑوں والا اور پاک خوشبو والا ایک آدمی اس کے پاس آ کر کہتا ہے کہ خوشی کی چیزوں کی خوشخبری لے، یہ تیرا وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ وہ کہتا ہے کہ تم کون ہو؟ تمہارا چہرہ سچ میں چہرہ کہنے کے قابل ہے اور اس قابل ہے کہ اچھی خبر لائے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تیرا بھلا عمل ہوں۔ اس کے بعد وہ خوشی میں کہتا ہے کہ اے رب، قیامت قائم فرما تاکہ میں اپنے بال بچوں کے پاس پہنچ جاؤں۔ دوستو، یہ تو بات ہوئی ایمان والوں کے لیے اللہ کا اعزاز اور اکرام جو مرنے کے بعد ایمان والوں کو ملے گا، اور اللہ پاک کے جو انکار کرنے والے اور نافرمان ہیں ان کے لیے اس کا الٹا ہوگا۔ ان کے لیے جہنم کی کھڑکی کھول دی جائے گی جہاں سے آگ کی لپٹیں، بدبو اور شعلے اٹھ رہے ہوں گے۔ پھر اس سے یہ کہا جائے گا کہ اگر تو اپنی زندگی میں نیک عمل کرتا، اللہ کے حکم کو مانتا تو تیرا ٹھکانہ جنت ہوتا۔ اس کے بعد اسے آگ کا لباس پہنایا جائے گا، اس کے لیے جہنم کی طرف ایک دروازہ کھول دیا جائے گا جس کی گرمی اور لپٹیں مسلسل اس تک آتی رہیں گی، اور اس کے لیے 2 فرشتے مقرر ہوں گے جو کہ اندھے اور بہرے ہوں گے۔ ان کے پاس لوہے کا ایک ہتھوڑا ہوگا کہ اگر اس ہتھوڑے کو پہاڑ پر مارا جائے تو وہ پہاڑ خاک ہو جائے، اور وہ دونوں فرشتے اس ہتھوڑے سے اس مردے کو مسلسل مارتے رہیں گے۔ پھر اس کے بعد جب اس کی روح کو آسمان کی طرف بھیجا جائے گا تو پہلے ہی آسمان پر اسے روک دیا جائے گا، جیسے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا، ان کو سچ نہ مانا، تو ان کے لیے نہ تو آسمان کے دروازے کھولے جائیں گے اور نہ ہی وہ جنت میں داخل ہوں گے، یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں سے نہ نکل جائے۔ اور گنہگاروں کو ہم ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، اپنی موت کو یاد کیا کرو، اللہ سے ڈرتے رہا کرو۔ لیکن ذرا سوچئے، آج ہم سب غفلت بری زندگی گزار رہے ہیں، اللہ کے حکم کی نافرمانی کر رہے ہیں، اور اس بات سے بے خبر ہیں کہ ملک الموت ہمارے پیچھے ہیں، ہمیں بھی اللہ کی طرف ہی لوٹ کر جانا ہے۔ اس لیے دوستو، ہمیں چاہیے کہ اللہ سے سچی توبہ کرے، اچھے عمل کرے، لوگوں کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرے اور اپنی زندگی کو اللہ کے حکم کے مطابق گزارے، تاکہ اللہ ہم سب سے راضی ہو جائے اور ہم سب کے لیے بھی جنت کی کھڑکی کھول دے اور جہنم کو ہم سب پر حرام کر دے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر پر جاتے تو بہت زیادہ روتے تھے، اتنا روتے تھے کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو جایا کرتی تھی۔ پوچھا گیا کہ آپ جہنم کا تذکرہ کیا جائے تو اتنا نہیں روتے، لیکن قبر پر اتنا کیوں روتے ہیں؟ آپ نے جواب فرمایا، قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، اگر بندہ اس سے نجات پا گیا تو اس کے بعد کی منزلیں آسان ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں قبر حشر کی تیاری کرنے اور ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک ہمیں اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ کامنٹ میں جاتے جاتے آمین ضرور لکھ دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔